ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके आप हमारे सब्सक्राइबर बन सकते हैं और इस तरह अपलोड होने वाली तमाम वीडियो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैर व आफियत से होंगे और दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला हम तमाम को खैर व आफियत से रखे और हमें शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज का जो मेरा मौजू है वो पिछले वाले मसले से ही ताल्लुक़ रखते हैं। जो चंद मसले मैंने कल बयान की थी उन्हीं से कुछ ताल्लुक़ रखते हैं माए ताहिर मुताहिर किस्मों में से। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उससे पहले कि मैं आज का मसला बयान करूँ, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जो मैं मसले बयान करने जा रहा हूँ उससे पहले मैं उसके नाम गिना दूँ। वो चंद मसले हैं। नंबर 1, फूला फटा हुआ जानवर पानी में मिला तो क्या हुक्म है? चूहे या बड़ी छिपकली की दुम पानी में गिर जाए तो क्या करें? पानी में मैंगनी गिर जाए तो क्या करें? पानी में गैर खूनी जानवर गिर जाए तो क्या हुक्म है? पानी में छोटी छिपकली गिरकर मर गई तो क्या करेंगे? छोटी छिपकली पानी में मरकर फूल फट गई तो क्या हुक्म है? पानी में रहने वाले जानवरों का हुक्म क्या है? दरियाई परिंदा पानी में मर जाए तो क्या करें? खुश्की का मेंढक पानी में गिरकर मर जाए तो क्या करें? कछुआ पानी में गिरकर मर गया तो क्या करें? ये चंद मसले हैं जो आज मैं इसमें बयान करने जा रहा हूँ। मेरे अजीज़ दोस्तों, नंबर 1, फूला फटा जानवर पानी में मिला। मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर माए कलील यानी थोड़े पानी में खून वाला जानवर इस हाल में पाया जाए कि वो फूल और फट गया हो और उसके गिरने का वक्त सही मालूम ना हो तो एहतियातन 3 दिन और 3 रातों की नमाज़ें लौटाई जाएंगी। दोबारा सुन लीजिए मसला मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर थोड़े पानी में खून वाला जानवर इस हाल में पाया जाए कि वो फूल और फट गया हो और उसके गिरने का सही वक़्त मालूम ना हो तो एहतियातन 3 दिन और 3 रातों की नमाज़ें लौटाई जाएंगी। ये दौर मुख्तार के अंदर ये मसला है मेरे अजीज़ दोस्तों। दूसरा मसला था चूहे या बड़ी छिपकली की दुम पानी में गिर जाए। मेरे अजीज़ दोस्तों, चूहा या बड़ी छिपकली जिनमें बहता हुआ खून होता है, अगर उनकी दुम कटकर माए खलील में गिर जाए तो पानी नापाक हो जाएगा। लेकिन अगर छिपकली छोटी हो जिसमें बहता हुआ खून ना हो, जैसा कि हमारे यहाँ आम तौर पर घरों में पाई जाती हैं, तो उसके दुम गिरने से पानी नापाक ना होगा। ये फतवा महमूदिया ढाबेल इसके अंदर मसला है ये। तीसरा मसला है पानी में मैंगनी गिर जाए तो क्या करें? मेरे अजीज़ दोस्तों, पानी में यानी थोड़े पानी में अगर मैंगनी गिर जाए और वो मैंगनी तर्क या खुश हो तो पानी नापाक हो जाएगा। अगर थोड़े पानी में मैंगनी गिर जाए बकरी वगैरह की और अगर वो बकरी की जो मैंगनी है तर या खुश हो तो पानी क्या हो जाएगा? नापाक हो जाएगा। चौथा मसला, पानी में गैर खूनी जानवर गिर जाए। मतलब ये है कि जिस जानवर के अंदर खून ना पाया जाता हो, अगर वो पानी में गिर जाए तो उसका क्या हुक्म है? अगर पानी में कोई ऐसा जानवर गिरकर मर जाए जिसमें बहता हुआ खून नहीं होता तो उसकी वजह से पानी नापाक नहीं होगा, जैसे कि मच्छर, पिस्सू, बिच्छू, मक्खी वगैरह। और इसके अलावा आपको पता है अगर इसके अलावा खून पाए तो जाहिर सी बात है पानी नापाक हो जाएगा। और 5वां मसला, पानी में छोटी छिपकली गिरकर मर गई। अगर पानी में ऐसी छोटी छिपकली जिसमें बहता हुआ खून नहीं होता गिरकर मर जाए तो उससे पानी नापाक नहीं होता। यही हुक्म पिच्छू और दिगर छोटे हशरातुल अर्ज़ का है।
جتنے بھی چھوٹے جانور ہو اس کا حکم یہی ہے. اگر بہتا ہوا خون ہے اس کے اندر اور وہ گر کر مر جاتی ہے تو پانی ناپاک ہے، اور اگر خون نہیں ہے اس کے اندر اور اگر اس کے اندر گر کر مر جائے تو پانی ناپاک نہیں ہوگا. چھٹا مسئلہ، چھوٹی چھپکلی پانی میں مر کر پھول پھٹ گئی. چھوٹی چھپکلی پانی میں مر کر پھول پھٹ گئی تو کیا حکم ہے؟ اگر چھوٹی چھپکلی پانی میں مر کر پھول پھٹ جائے اور اس کے اجزاء پانی میں مل جائے، مطلب یہ ہے کہ اس کے بدن کے جتنے بھی اجزاء جتنے بھی حصہ ہیں وہ گل سڑ کر پانی میں مل جائے تو پانی ناپاک تو نہ ہوگا. البتہ ایسے پانی کا پینا مکروہ تحریمی ہے اس لیے کہ چھپکلی کا کھانا حلال نہیں اور مذکورہ پانی پینے سے اس کے اجزاء پیٹ میں چلے جانے کا عینی امکان ہے، اس لیے اس سے بچنا ضروری ہے. اس لیے ایسے پانی کو پینا اور استعمال کرنا مکروہ تحریمی ہے. ساتواں مسئلہ، پانی میں رہنے والا جانوروں کا کیا حکم ہے؟ میرے عزیز دوستو، جن جانوروں کی زندگی کا مدار پانی پر ہے، جو جانور اپنی زندگی کو پانی میں گزارتے ہیں جیسے کہ مچھلی، سمندری مینڈک، کیکڑا وغیرہ، تو ان کی موت سے پانی ناپاک نہیں ہوتا. یہ در مختار کے اندر یہ مسئلہ ہے میرے عزیز دوستو. 8واں مسئلہ ہے، دریائی پرندہ پانی میں مر جائے. دریائی پرندہ اگر پانی میں مر جائے تو کیا کرے؟ میرے عزیز دوستو، اگر دریائی پرندہ پانی پر پڑنے والے دریائی پرندے جیسے کہ سرخ آب اور مرغابی وغیرہ اگر پانی میں مر جائے اور پانی کی کم مقدار میں ہو تو ان کی موت کی وجہ سے پانی ناپاک ہو جائے گا. مطلب یہ ہے کہ اگر دریائی پرندہ کم پانی میں مرے، تھوڑے پانی میں مر جائے تو کیا ہو جائے گا؟ پانی ناپاک ہو جائے گا. اور اگر بہتا ہوا پانی ہے اور پانی اس کو بہا لے جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. یہ بھی در مختار کا مسئلہ ہے میرا دوست. 9واں مسئلہ ہے، خشکی کا مینڈک پانی میں گر کر مر جائے. مطلب سوکھے ہوئے زمین، ایک تو دریائی مینڈک اور ایک خشکی مینڈک جو ایسے ہی زمین پر پائے جاتے ہیں. اگر خشکی میں رہنے والا مینڈک اتنا بڑا ہو کہ اس میں بہتا ہوا خون پایا جاتا ہو، وہ اگر کنویں میں گر کر مر جائے تو پانی ناپاک ہو جائے گا. البتہ اگر چھوٹی سی مینڈک کی ہو جس میں بہنے والا خون نہیں ہوتا تو اس کے مرنے سے پانی ناپاک نہیں ہوگا. یہ مسئلہ شامی کے اندر آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا. اور 10واں مسئلہ ہے، کچھوا پانی میں گر کر مر گیا تو کیا کریں؟ میرے عزیز دوستو، سمندری کچھوا جس میں دم مسفوح نہ پایا جائے، جس میں بہتا ہوا خون نہ پایا جائے، اور اگر وہ مائع قلیل میں مر جائے یا پھول پھٹ جائے، اگر وہ تھوڑے پانی میں مرے اور پھول پھٹ جائے تو اس سے پانی ناپاک نہ ہوگا. لیکن وہ کچھوا جو خشکی میں پیدا ہوتا ہے اور خشکی میں ہی رہتا ہے اور کبھی پانی میں بھی چلا جاتا ہے تو اس میں دم مسفوح موجود ہوتا ہے، بہتا ہوا خون موجود ہوتا ہے، اس کا حکم خشکی کے مینڈک کے مانند ہوگا. وہ اگر مائع قلیل میں گر کر مر جائے، مطلب وہ اگر تھوڑے پانی میں گر کر مر جائے یا پھول پھٹ جائے تو پانی کیا ہو جائے گا؟ ناپاک ہو جائے گا. میرے عزیز دوستو، آج کے لیے یہ چند مسئلے تھے جو میں نے آپ کو بیان کیا. جانے سے پہلے میں آپ سے عرض کر دوں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر دیں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور بیل آئیکن کو دبانا بالکل نہ بھولیں. میرے عزیز دوستو، آج کے لیے اتنا ہی کافی. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آپ ہمارے سبسکرائبر بن سکتے ہیں اور اس طرح اپلوڈ ہونے والی تمام ویڈیوز